Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students of 9th class, hope so you are fine and are enjoying sound health at your homes. Presently we see our today's message, उस्ताद की नाफरमानी नहीं करनी. हमारा आज का जो पैगाम है वो ये है, उस्ताद की नाफरमानी नहीं करनी. Students, as you know, in our previous lecture we have learned the words meaning and translation of first two paragraph of unit 4, which name is Hazrat Asma Raziyallah Anha. And today we will read the third and fourth paragraph of this unit. First of all, we discuss our previous lecture. Students, हमने अपने previous lecture में जो discuss किया था उसे आज भी हम थोड़ा सा जो है again repeat करते हैं कि हमने क्या पढ़ा था. हमने जो है वो वर्ड्स मीनिंग और फर्स्ट टू पैराग्राफ्स की ट्रांसलेशन की थी. तो उसमें हमने ट्रांसलेशन में ये डिस्कस किया था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत की तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ आपके क्लोज जो कंपेनियन थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे. और इस सिलसिले में इस सफ़र के लिए जो प्रिपरेशन थी वो सारी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो के घर से की गई थी. हज़रत अस्मा हु इज़ द डॉटर ऑफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, उन्होंने इस सिलसिले में काफ़ी जो हैं यूज़फुल सर्विसेज जो हैं वो रेंडर्ड की थी. ठीक है, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने बाप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के लिए खाना जो है वो पैक किया, उसे ऊँट की पुश्त पर लाद दिया और अपने कमरबंद को यूज़ करते हुए जब उन्हें बांधने के लिए कुछ भी ना मिला तो उन्होंने कमरबंद को यूज़ किया और उसके साथ जो है वो ऊँट की पुश्त पर खुराक बांधी. और इस सर्विस की वजह से, इस खिदमत की वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ज़ातुन नताकीन का लक़ब भी दिया, जिसका मतलब है दो चादरों वाली, दो पलड़ों वाली. Okay students, let's we start the third paragraph of this unit. During the perilous journey, इस ख़तरनाक सफ़र के दौरान, it was very difficult for anyone, किसी के लिए भी बहुत मुश्किल था, to supply food to हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक खाना पहुँचाना. During the perilous journey, it was very difficult for anyone to supply food to हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इस पुरख़तर, इस ख़तरनाक सफ़र के दौरान किसी के लिए भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक खुराक पहुंचाना बहुत मुश्किल था. The situation was so delicate, सूरत हाल इस कदर नाजुक थी, that the slightest mistake, कि छोटी सी गलती भी could have endangered the life of the रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि छोटी सी गलती भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल सकती थी. The situation was so delicate that the slightest mistake could have endangered the life of the रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इस कदर सूरत हाल नाजुक थी कि छोटी सी गलती भी नबी की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल सकती थी. This grand talks was nicely undertaken by हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा. ये अज़ीम काम, इस अज़ीम काम की ज़िम्मेदारी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उठाई. द डॉटर ऑफ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो की बेटी हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस अज़ीम काम की ज़िम्मेदारी उठाई. एवरी नाइट, हर रात, विद द पैक ऑफ फूड, खुराक की गठरी के साथ, शी वुड क्वाइटली वेंचर टुवर्ड्स द रग्ड माउंटेन्स, वो खामोशी से नाहमवार पहाड़ों में से गुज़र कर जाती. इन विच ले द केव ऑफ सौर, जिसमें गारे सौर वाक़या था. शी टुक केयर ऑफ़ द minute डिटेल्स, इसे मिनट नहीं पढ़ना स्टूडेंट्स, स्पेलिंग सेम है, इसकी प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट है. इसे क्या पढ़ना है? minute. शी टुक केयर ऑफ़ द minute डिटेल्स, उन्होंने हर छोटी से छोटे पॉइंट की भी
کیئر کی، احتیاط کی ان اکمپلشنگ دا ٹاسک، اپنے کام کی تکمیل کے دوران انہوں نے ہر چھوٹی سے چھوٹی بات کا خیال رکھا. ہاؤ ڈیفیکلٹ، کس قدر مشکل تھا، کتنا مشکل تھا. اٹ مسٹ ہیو بین فار ہر، کتنا مشکل ان کے لیے رہا ہوگا. ٹو ٹریورس دا راکی پاتھ، پتھریلے راستوں سے گزر کر جانا. ایٹ نائٹ، رات کے وقت. ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ مسٹ ہیو بین فار ہر، ان کے لیے کس قدر مشکل رہا ہوگا. ٹو ٹریورس دا راکی پاتھ ایٹ نائٹ، رات کے وقت پتھریلے راستوں سے گزر کر جانا. ود دا کانسٹنٹ فیئر آف بینگ ڈیٹیکٹڈ، کانسٹنٹ مین لگاتار، مسلسل پکڑے جانے کے خوف کے ساتھ. بینگ ڈیٹیکٹڈ، پکڑے جانے، فیئر خوف، کانسٹنٹ مسلسل، لگاتار. ود دا کانسٹنٹ فیئر آف بینگ ڈیٹیکٹڈ، لگاتار پکڑے جانے کے خوف کے ساتھ ان کے لیے رات کے وقت پتھریلے راستوں سے گزر کر جانا کس قدر مشکل رہا ہوگا. Okay students, now we see the fourth paragraph. On the night of migration، ہجرت کی رات، a tribal chief of the disbelievers، کافروں کا سردار ابو جہل in a fit of fury headed، غصے کی حالت میں towards حضرت ابو بکر صدیق's home، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر کی طرف روانہ ہوا. On the night of the migration، a tribal chief of the disbelievers، ابو جہل in a fit of fury headed towards حضرت ابو بکر صدیق's home. ہجرت کی رات، غصے کی حالت میں کافروں کا سردار حضرت نہیں آئے گا یہاں، کافروں کا سردار ابو جہل غصے کی حالت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر کی طرف روانہ ہوا. He began to knock، اس نے کھٹکھٹانا شروع کیا. At the door violently، غصے سے دروازے کو کھٹکھٹایا. He began to knock at the door violently، اس نے غصے سے دروازے کو کھٹکھٹایا. Addressing حضرت اسماء رضی اللہ عنہا، حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو مخاطب کرتے ہوئے He demanded، Where is your father؟ آپ کے ابا جان کہاں ہیں؟ It is an interrogative sentence. Addressing حضرت اسماء رضی اللہ عنہا، He demanding Where is your father؟ حضرت اسماء سے مخاطب ہوتے ہوئے آپ نے مطالبہ کیا، یہاں ہی کون ہے؟ ابو جہل ہے. اس نے مطالبہ کیا Where is your father؟ آپ کے والد کہاں ہیں؟ She politely replied، انہوں نے نرمی سے، شائستگی سے جواب دیا How would I know؟ مجھے کیا معلوم، مجھے کیسے معلوم ہوگا. This response، یہ جواب shows the wisdom، ظاہر کرتا ہے عقل مندی کو and courage of حضرت اسماء رضی اللہ عنہا. یہ جواب حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کی بہادری اور عقل مندی کو ظاہر کرتا ہے. She didn't make a statement، انہوں نے کوئی بھی ایسی بات نہیں کہی that would give him a clue، جو اسے کوئی سراغ دیتی یا جس سے اسے کوئی سراغ ملتا. She simply posed a counter question، انہوں نے بڑی سادگی سے جواب دینا تھا نا حضرت اسماء نے جواب میں ہی سوال کر ڈالا. She simply posed a counter question that infuriated ابو جہل، انہوں نے ایک سادہ سوال کیا جس نے ابو جہل کو آگ بگولا کر دیا. He slapped حضرت اسماء face، انہوں نے حضرت اسماء کے چہرے پر تھپڑ مارا. So hard، اس قدر سخت تھپڑ مارا that her earring fell off، کہ ان کے کان کی جو بالی تھی وہ گر گئی. But she remained steadfast، لیکن وہ پھر بھی ثابت قدم رہی. And didn't reveal the secret، اور راز کو فاش نہیں کیا، راز کو نہیں کھولا. Again ان لائنز کو دیکھیں. She didn't make a statement that would give him a clue، انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کہی کہ جس سے اسے یعنی کہ ابو جہل کو کوئی سراغ ملتا. She simply posed a counter question، انہوں نے ایک سادہ سا سوال کیا
that infuriated Abu Jahl, जिसने अबू जहल को आग बगोला कर दिया। He slapped हज़रत अस्मा's face, उन्होंने हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा के चेहरे पर थप्पड़ मारा। So hard that her earring fell off, इस कदर सख्त थप्पड़ मारा कि उनके कान की बाली नीचे जा गिरी। But she remained steadfast, लेकिन वो साबित कदम रही। And didn't reveal the secret, और राज को फाश नहीं किया, राज को नहीं खोला। स्टूडेंट्स, ये है आपकी डायरी। आपने 3rd and 4th पैराग्राफ की ट्रांसलेशन जो है वो अच्छी तरह से याद करनी है, इसे अंडरस्टैंड करना है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।